इसलिए झगड़े सिर्फ इस दौर में जिन लोगों के ना, इनको आप कोई सुन्नी ना कहें, ये नासबी हैं, दुश्मनान अहले बैत हैं, ना ये देवबंदी हैं, ना बड़े कुछ नहीं है। ये जालिम एक अलग गिरोह, मगर इनका जादू कुछ चल गया, दिफाए साहबा के नाम पर लोगों को बेवकूफ बना लिया। हालांकि सवाल ही पैदा होता कि सुन्नी किसी किताब में लिखे कि मुआविया भी कोई अच्छा खलीफा, सब लिखते हैं कि इसको खलीफा कहना सुन्नत के खिलाफ है। मलिक तो ये बादशाह था, ये कहां से खलीफा हुआ? अल्लाह के रसूल ने खुद फरमाया कि वो दौर मुल्क अजूज का होगा, जालिम बादशाह का होगा। और 60 हिजरी के बारे में तो बिलखुसूस कहा कि जब 60 हिजरी आएगी तो जिस तरह खलाफा मिन बाद खल्फुन अज़ाअत, पहली उम्मतों में लोग आए जिन्होंने दीन तबाह कर दिया, वो दीन की बर्बादी का साल होगा। इब्न कसीर सूरह मरियम देखें। और एक रिवायत पढ़ कर मैं बात खत्म करता हूँ कि इससे सारा खुलासा सामने आ जाएगा कि आप बालागा बनो आल अबिल आसीना रजुलन, कि जब बनो मैया 30 हो जाएंगे ना, इनकी तादाद 30, एजा बालागा बनो अबिल आसीना, सही हदीस अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत अबू सईद खुदरी रिवायत करते हैं, हवाले जब भी जाए कि जब ये 30 हो जाएंगे ना, क्या करेंगे फिर? इत्तख़ज़ू इबादल्लाह ख़वाला, अल्लाह की मखलूक को गुलाम बना लेंगे, जबर का राज होगा इनका। व माल अल्लाह दोबाला, और बैतुल माल जो है उम्मत की अमानत, उसको ये लूट का माल बना देंगे, खा जाएंगे, हड़प कर जाएंगे। और किताब अल्लाह दगला, और कुरान मजीद को ये लोगों को धोखा देने का जरिया बना लेंगे। अमल कोई नहीं कुरान पढ़ करेंगे, आज पढ़कर गलत तफसीरें। ये अल्लाह के पैगंबर ने ये क़यामत जो थी इसकी खबर दे दी थी, और इस क़यामत का मुकाबला करने के लिए फिर दूसरा बच्चा, एक सुलह का वक्त था कि फितना खत्म होता तो तख्त को छोड़ दो, मगर दिगर मौला है अबरार जहां, कुव्वत बाजू है हरारे जहां, दर नवाए जिंदगी सौदत हुसैन, अहले हक हुर्रियता मौजा हुसैन। और जब वक्त आया कोई साथ देता या नहीं देता, हक का ऐलान करना और इस रास्ते में जो कुछ हो उसको बर्दाश्त करना, तो फिर जब कलमा गो के हाथ से, माहिर कादरी चरलान पर हम कहते हैं, उनके हाथों से लुटी बागे रिसालत की बहार, जो नमाजों में सदा पढ़ते रहे सल्लल्लाहु पढ़ते थे, वो भी उस वक्त नामुराद है, आले मोहम्मद आज तक भी पढ़ते हैं, शहीद कर दिए। हम सब मुसलमानों के दो ग्रोहों ने सदियों तक मुसलमानों पर हुक्मरानी की, हुकूमत की, बड़ी बड़ी सल्तनतें, बनु उमैया और खिलाफत अब्बासिया, दोनों का जब आप तारीख़ी तौर पे जायज़ा लेते हैं, सवाल ये पूछा गया है तो इनमें से बेहतर किसको पाते हैं? यानी गवर्नेंस के एतबार से कोई इल्म की खिदमत की है, कोई इदारे बनाए हैं, कोई कंटिन्यूटी रही है, अमन व अमान कायम किया है, आम आवाम है, उनका कोई इसमें फ़ायदा हुआ है, बड़े लंबे अरसे तक मुख्तलिफ खित्ता अर्ज़ में ये राजमान रहे, कौन बेहतर रहा आपकी नज़र में इनसे? दोनों ही के यहाँ बहुत गैर मामूली चीज़ें हैं। आप देखिए कि जिस तहजीबी इर्तका पर आप बहुत फ़ख्र करते हैं हिस्पानिया में, वो बनु उमैया ही ने कायम किया। इसी तरह ख़ुद बनु उमैया ने जो खिदमात रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अंजाम दी, वो भी मामूली नहीं है। अच्छा, अगर आप देखें तो तामीरात में, नज़्म हुकूमत को उस ज़माने के हालात के लिहाज से जिद्दत अता करने में, नई चीज़ों को रंग आहंग के साथ खुद उस बदवी तहजीब के साथ हम आहंग करने में बड़ा गैर मामूली किरदार अदा किया है। उलूम की जितनी खिदमत हुई है वो उसी दौर में हुई है। अच्छा, अगर आप गौर करके देखें तो उसकी बुनियादें उसी दौर में पड़ी हैं। कुरान मजीद की जो क़िराअत इस वक्त हमारे पास है, इसको मुसहफ़ पर उन्हीं लोगों ने ज़ब्त किया। इसी तरह जो रिवायत या हदीस है, उसकी तदवीन की इब्तदा ही उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने की। यानी अगरचे इससे पहले लोग इनफरादी तौर पर ये खिदमत अंजाम दे रहे थे, लेकिन रियासत की सतह पर उन्हीं ने ये इक़दाम किया। तो बहुत सी चीज़ें हैं जो गिनवाई जा सकती हैं। ताहम ये हुकूमतें कोई सिद्दीक़ व फ़ारूक की हुकूमतें नहीं थीं। इनके यहाँ नकाइस भी हैं, खामियाँ भी हैं, बाज़ ज़ालिमाना इक़दामात की मिसाल भी दी जा सकती है। बनु अब्बास का भी वो दौर जिसको आप कहते हैं कि जिसमें उलूम के तराजुम हुए हैं, जिसमें मुसलमानों ने इजादात भी की हैं, जिसमें ख़ुद उनके साथ ऐसे मामलात हुए कि जिसके नतीजे में उनके अपने इर्तिका के बहुत से पहलू हैं जिन्होंने अगली नस्लों के लिए बुनियादें फराहम की हैं। ये जितने बाहर के उलूम आए हैं वो उसी अब्बासी दौर में आए हैं। फ़लसफ़ा उसी दौर में मुसलमानों के लिए एक आशना करने वाली चीज़ बना है। इसी तरह हिंदी मज़ाहिब, हिंदी तहज़ीब,
اس کا بھی حقیقی معنی میں ادراک اسی زمانے میں ہوا ہے۔ اجمی تہذیب کو بھی، جس کی بہرحال کئی ہزار سال کی تاریخ تھی، ٹھیک طریقے سے سمجھنے کا عمل اسی زمانے میں ہوا ہے۔ بیت الحکمت بھی آپ نے سنا ہوگا۔ تو علم کی خدمت جو کچھ ہوئی وہ بھی ہوئی، اس میں بھی بعض ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ جو کہا جا سکتا ہے کہ ظلم و عدوان کے واقعات ہیں۔ وہ تو خیر استبدادی حکومتوں میں ہوتا ہی ہے، کیونکہ بنیادی طور پر تو یہ ملوکیت ہی کی طرح کی حکومتیں تھیں۔ تاہم ایک چیز بہت مختلف ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایسا نہیں تھا کہ ملوکیت قائم ہو گئی اور جیسے کہ دنیا بھر میں ملوکیت کا خاصہ رہا ہے کہ بادشاہ نے جو کہہ دیا وہ قانون ہے۔ قانون کے حد تک ہمارے فقہا نے جو خدمت انجام دی تھی وہی اصل میں ہماری عدالتوں میں قانون کا حوالہ بنا۔ اچھا، اور اس کے نتیجے میں کہا جا سکتا ہے کہ اگرچہ یہ چاروں اقدار جن کا ہم ذکر کرتے ہیں وہ اس طرح تو روبہ عمل نہیں ہو سکیں جس طرح دور حاضر میں ہم چاہتے ہیں یا ہو رہی ہیں کسی جگہ کے اوپر، لیکن قانون کی حکمرانی بڑی حد تک قائم رہی۔ اور اس قانون کی حکمرانی کا یہ معاملہ رہا کہ بعض اوقات بہت باجبروت بادشاہوں کو بھی جب فقہا نے، علماء نے توجہ دلائی یا ان پر نقد کیا تو ان کو ماننی پڑی وہ بات۔ یہ معمولی چیز نہیں ہے، اس لیے کہ استبدادی حکومتوں میں، ملوکیت میں، بادشاہت میں قانون کی حکمرانی بھی اگر قائم ہو جائے تو کیا کہنے، اور وہ قانون بہت سے شخصی حقوق کا تحفظ کر رہا تھا۔ تو اس میں بھی یوں سمجھ لیجئے گویا انسان کے بنیادی حقوق سے متعلق بھی اگر آپ سیاسی معاملات کو تھوڑا الگ کر لیں تو بڑی حد تک لوگوں کو حفاظت حاصل رہی۔ یعنی یہ بات کہ کسی کی جان، کسی کے مال، کسی کی آبرو کے خلاف اقدام کا حق کب حاصل ہوتا ہے، اس کو اسلام نے متعین کیا تھا، فقہا نے اس کو متعین کیا، تو بنیادی حقوق کو بھی بڑی حد تک حفاظت حاصل رہی۔ جمہوریت اس طرح سے قائم نہیں ہو سکی، وہ میں اس سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ اس کا باعث کیا بنا۔ میں یہ بتا چکا ہوں کہ جب سلطنت بہت بڑھ گئی تو اس میں کوئی جمہوری نظم بنانا ممکن نہیں ہوا۔ یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ اسلام نے جو اصول بتایا تھا امرہم شورا بینہم کا، اس پر عمل کرنا ممکن نہیں ہو سکا۔ اگر سلطنت اس جگہ تک نہ پھیل جاتی اور 3 بر اعظموں کو نہ چھوتی اور اتنے ممالک اس کا حصہ نہ بن جاتے، اور پھر یہ کہ وہ مفتوح ہو کر، ظاہر ہے وہ قومیں آئی ہیں، تو پھر شاید جو نظم خلفائے راشدین نے پیدا کیا تھا وہ آگے چلتا رہتا، اس پر عمل کرنا ممکن نہیں ہوا۔ تو ہمارے دین میں اصول یہی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے جو راہ دکھائی ہے کسی موقع پر عمل کرنا ممکن نہ رہے، جیسے کہ بعض موقعوں پر جو چیزیں حرام کی گئی ہیں آدمی ان کو بھی کھانے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے، اسی طرح اجتماعی زندگی میں بھی بعض اضطرار پیدا ہوتے ہیں۔ تو جو اضطرار پیدا ہوا اس میں پھر بہترین نظام ملوکیتی تھا۔ یعنی اگر جمہوریت یا امرہم شورا بینہم یا اسی طرح ارباب حل و عقد کے مشورے سے کوئی نظام قائم کرنا ممکن نہ ہو تو پھر دنیا میں اب تک جتنے تجربات ہوئے ہیں ان میں سب سے بہتر ملوکیت ہی ہے، اس کو انہوں نے اختیار کر لیا۔ تو یہ تو اس طرح نہیں ہوا۔ یہ جو قوموں کا حق خود ارادی ہے اس کا اس وقت کوئی تصور نہیں تھا، فتوحات کا زمانہ تھا، ہم نے فتوحات کر لی ہیں تو وہ ہماری سلطنت ہے، کسی اور نے کر لی ہے تو وہ اس کی سلطنت ہے، یہی طریقہ تھا۔ تو بحیثیت مجموعی یہ حکومتیں اچھی حکومتیں رہی ہیں اور انہوں نے بڑی خدمت کی ہے، علم کی بھی، لوگوں کی بھی۔ بنو امیہ کا معاملہ اگر آپ تقابل کر کے دیکھیں تو بنو عباس سے دونوں جگہ بہت بہتر رہا ہے۔ اچھا، یعنی ادھر بھی جو مرکزی سلطنت تھی اور ہسپانیہ میں